हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। हसना कौन है जो हमें अल्लाह कर्ज हसना दे, अच्छा कर्ज दे। मौलाए कायनात ने वो दिरहम उठा करके उस साइल को दे दिया और उसके बाद घर की तरफ तशरीफ लाते हैं। सैयदे कायनात से फरमाया कि मैंने वो दिरहम तो एक साइल को दे दिया। सैयदे कायनात फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा खुश हो गई, कहा ऐ अली आपने बड़ा अच्छा काम किया है। फिर मौलाए कायनात जब घर से बाहर निकले कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में तशरीफ़ ले जाएं, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में तशरीफ़ ले जा रहे थे कि रास्ते में एक अराबी मिल गया। वो बड़ी ही हसीनो जमील ऊँटनी अपने साथ उसने रखी थी। कहा ऐ अली ये ऊँटनी ख़रीद ले। मौलाए कायनात ने फरमाया मेरे पास कीमत अदा करने के लिए माल नहीं है। कहा ऐ अली आप ये ऊँटनी ख़रीद लें, कीमत बाद में अदा कर देना, मैं 100 दिरहम में ये ऊँटनी आपके हाथ फ़रोख्त करता हूँ। मौलाए कायनात ने ऊँटनी ख़रीद ली। मौलाए कायनात ने ऊँटनी खरीद ली और उसके बाद कुछ आगे बढ़े। जब आगे बढ़े देखा एक और अराबी रास्ते में खड़े हैं। कहा है अली क्या ये ऊँटनी हमसे फ़रोख्त करेंगे? कहा आखिर तुम इसकी क्या कीमत दोगे? दो अराबी अर्ज करता है कि मैं इसकी कीमत 300 दिरहम अदा करूँगा। मौलाए कायनात ने उस ऊँटनी को 300 दिरहम में फ़रोख्त कर दी। 300 दिरहम में मौलाए कायनात ने वो ऊँटनी फ़रोख्त कर दी और घर तशरीफ़ लाए। घर अभी जा कर के बैठे ही थे, सैयदे कायनात को रुवेदात सुना ही रहे थे कि प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ ले आए और मौलाए कायनात से फरमाते हैं ऐ अली ऊँटनी का किस्सा तुम बयान करोगे या मैं बयान करूँ? मौलाए कायनात शेर खुदा फरमाते हैं या रसूल अल्लाह आप बयान फरमाएँ। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं ऐ अली आपने जिससे ऊँटनी खरीदी वो कोई और नहीं था बल्कि वो सैयदना जिब्रील अमीन थे, और आपसे जिसने ऊँटनी खरीदी वो कोई और नहीं बल्कि वो हजरत इसराफील थे अलैहिमुस्सलाम। और वो ऊँटनी वो थी जिस पर मेरी शहजादी सवार हो करके जन्नत में जाएगी। हज़रात मोहतरम ये देखें ये नबी के अहले बैत हैं, कितने अजीम हैं, कितने अज़मत वाले हैं कि जिनके दिल में उनकी मोहब्बत आ जाए अल्लाह उनके ईमान की हिफाजत फरमाता है और वो ईमान के साथ इस दुनिया से तशरीफ़ ले जाते हैं। एक बहादुर हो, आपने सुना होगा जुनैद बगदादी को, क्या थे? एक पहलवान थे, लेकिन एक मर्तबा जब एक नबी की औलाद आले रसूल आ गए और कुश्ती उनके सामने पेश हुई और उनसे फरमाया हज़रत जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कि मैं नबी की आल हूँ, सैयद हूँ। बड़े पहलवान थे, लेकिन ये आवाज़ उनके कान में पहुँच गई और जब ये आवाज़ पहुँची मैदान में पहुँच गए। बड़ा मजमा लगा था, इसलिए कि बादशाह के पहलवान थे, बड़ा मजमा लगा था, लोग कुश्ती देखने के लिए आए थे, लेकिन हैरान थे कि एक तरफ तो बड़ा पहलवान है, दूसरी तरफ एक दुबला पतला एक कमज़ोर सा इंसान है। लेकिन आप देखें जब कुश्ती हुई और मैदान में गए तो हज़रत जुनैद बगदादी ने उस सैयद ज़ादे को उठा करके अपने सीने पे बिठाया और ख़ुद ज़मीन पर लेट गए। ज़मीन पर जब लेटे अपने सीने पे बिठा लिया। उसके बाद लोगों ने काफ़ी मलामत की, इतना बड़ा पहलवान एक दुबले पतले इंसान से कुश्ती हार गया। हज़रत जुनैद बगदादी कुश्ती तो हारे, लेकिन आपसे जब पूछा गया कि आखिर क्या वजह थी कि बड़े बड़े पहलवानों को तो आपने पछाड़ दिया, लेकिन एक दुबले पतले शख्स के मुकाबले में आप कुश्ती हार गए, तो हज़रत जुनैद बगदादी का जुमला सुने। आप फरमाते हैं मैं
शिमर नहीं हूँ जो नबी के अहले बैत के सीने पे सवार हो जाऊँ, मैं तो अहले बैत को अपने सीने पे बिठाना जानता हूँ। सीने पे बिठाया था हजरत जुनैद बगदादी ने, तो एक पहलवान थे, लेकिन नबी मुख्तार ने हजरत एक सैयदजादे की ताजीम और तौकीर करने की वजह से उन्हें सैयदुत ताइफा बना दिया, विलायत की आला मंजिल पे पहुंचा दिया। हजरत मोहतरम, तो जिनकी मोहब्बत हमें मंजिल मकसूद तक पहुंचा देती है, हमारे ईमान की हिफाजत फरमाती है। आप देखें तैमूर लंग बादशाह को आपने सुना होगा, उसके खिलाफ बड़े बड़े प्रोपगंडे भी हुए, लेकिन मौलाना अब्दुल तवाब साहब हैं, उन्होंने एक किताब लिखी है अली मुर्तज़ा, उसमें लिखते हैं कि लोगों एक शख्स ने उसे देखा कि वो जन्नत में आकाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के करीब है। कहा तू तो बदबख्त इंसान था, तू जन्नत में कैसे पहुंच गया? कहा मैं बदबख्त ज़रूर था, लेकिन मेरे दिल में अहले बैत अतहार की मोहब्बत थी और उसी मोहब्बत ने मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कुर्बत अता फरमाई है। इसीलिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मौलाए कायनात के शहजादे हज़रत इमाम हसन और हुसैन के बारे में इरशाद फरमाया था कि जो मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, मौला तू भी इनसे मोहब्बत फरमा। और फरमाया मौला जो इनसे मोहब्बत करे और इनके माँ बाप से मोहब्बत करे, मौला तू भी उनसे मोहब्बत फरमा। और आप देखें प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ला युमिनु रजुलुन हत्ता अकूना हब्बा इलैहि ज़ाती मिन ज़ातिही व ज़ुर्रियती मिन ज़ुर्रियती व नफ्सी मिन नफ्सी, यानी तुम में से कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता, उसके अंदर ईमान दाखिल नहीं हो सकता जब तक कि नबी की ज़ात उसे अपनी ज़ात से ज़्यादा महबूब ना हो, नबी की औलाद उसे अपनी औलाद से ज़्यादा महबूब ना हो, और नबी की जान उसे अपनी जान से ज़्यादा महबूब ना हो। जब ये तीन चीज़ें इंसान में होंगी, यानी अपनी ज़ात से ज़्यादा नबी की ज़ात से मोहब्बत करे, अपनी औलाद से ज़्यादा नबी की औलाद से मोहब्बत करे, और अपनी जान से ज़्यादा नबी की जान से मोहब्बत करे, तब ईमान उसके अंदर दाखिल होता है, तब ईमान उसके अंदर दाखिल होता है। और जब ईमान दाखिल हो जाता है तो शायर कहता है वो बंदा मोमिने कामिल बन जाता है, और जब मोमिने कामिल बन जाता है तो शायर कहता है कि निगाहे मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें, जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। आप देखें जो अल्लाह के वलियों से दुश्मनी और अदावत करे तो अल्लाह फरमाता है उसके लिए मेरा ऐलान जंग है, यानी वलियों की दुश्मनी ये खुदा की दुश्मनी है, और नबी की अताअत ये अल्लाह की अताअत है, नबी की पैरवी ये अल्लाह की अताअत है, नबी की फरमाबरदारी ये अल्लाह की फरमाबरदारी है, और नबी का काम ये अल्लाह का काम है। हज़रात मोहतरम आप देखें कहीं से भी जो भी काम नबी करते हैं अल्लाह फरमाता है वो काम मैंने किया है। नबी ने जब हिजरत की वो रात कि मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा को अपने बिस्तर पे बिठा दिया, लिटा दिया, खुद आका तशरीफ ले गए। दुश्मन इस ताक में खड़े थे कि नबी को माज़अल्लाह कत्ल कर देंगे, लेकिन जब सुबह दाखिल हुए मकान के अंदर, नारे हैदरी, नारे हैदरी, सलोनी शहजादा जिंदाबाद, सलोनी शहजादा, जानसीने नईम अतासा। मौलाई कायनात मौला अली शेर खुदा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर नबी तशरीफ़ ले गए। अब जब सुबह हुई कुफ़ार अंदर दाखिल हुए तो मौलाए कायनात चादर जब हटाते हैं तो मौलाए कायनात से पूछते हैं ऐ अली ये बताएं कि नबी कहाँ चले गए हैं। तो मौलाए कायनात ने फरमाया पता तुम्हें होना चाहिए नबी कहाँ चले गए हैं, तुम सारी रात पहरा देते रहे, तुम सारी रात देखते रहे, और मैं तो चैनो सुकून के साथ सोता रहा। आप देखें कि कभी मौलाए कायनात
اللہ کی حمد و ثنا میں عبادت و ریاضت میں راتیں گزارتے تھے اور مولائے کائنات کسی رات بھی چین و سکون کے ساتھ نہیں سوتے تھے، اس لیے کہ موت کبھی بھی آ سکتی ہے۔ لیکن مولائے کائنات سے پوچھا گیا، وہ موت کا بستر جب چاروں طرف سے کفار نے گھیر لیا تھا اور آپ نبی کے بستر پر تھے، کفار تلواریں لے کر کے قتل کرنے کے ارادے سے آئے تھے اور آپ بستر پر تھے، آپ کو ڈر نہیں محسوس ہو رہا تھا، آپ کو خطرہ نہیں محسوس ہو رہا تھا کہ آپ کو قتل کر دیں گے؟ تو یقین کامل دیکھیں مولا کائنات کا، مولا علی شیر خدا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اور رات تو سویا ہوں مگر اتنی چین و سکون کی نیند مجھے کبھی نہیں آئی جتنی چین و سکون کی نیند نبی کے بستر پر آئی ہے۔ اور پوچھا گیا آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں وجہ یہ ہے کہ نبی مختار نے مجھ سے فرما دیا تھا کہ فلاں فلاں کی امانتیں ہیں، انہیں دے کر کے تم بھی مدینہ شریف تشریف لے آنا۔ تو مجھے یقین ہو گیا تھا کہ مجھے موت تو کبھی بھی آ سکتی تھی، لیکن اب اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک میں امانتیں واپس کر کے مدینہ طیبہ نہ پہنچ جاؤں گا، اور جب ہی مجھے موت آئے گی جب میں امانتیں امانت داروں کو دے کر کے مدینہ طیبہ پہنچ جاؤں گا۔ حضرات محترم، وہ یقین کامل مولا کائنات کا نبی تو نکلے تھے، نبی نے کنکڑیاں پھینکی تھی، کفار نہیں دیکھ پائے، نبی چلے گئے۔ لیکن جب آپ قرآن پڑھیں گے اور تاریخ تو یہی بتاتی ہے کنکڑیاں نبی نے پھینکی تھی، لیکن قرآن پڑھیں گے تو اللہ فرماتا ہے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما، کہ محبوب آپ نے جن کنکڑیوں کو پھینکا تھا آپ نے نہیں بلکہ ان کنکڑیوں کو خدا نے پھینکا تھا۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں بیعت رضوان نبی کے ہاتھ پر ہوئی تھی، صحابہ نے نبی کے ہاتھ پر بیعت کی تھی، لیکن قرآن پڑھیں گے تو اللہ فرماتا ہے ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، اے حبیب جنہوں نے آپ سے بیعت کی انہوں نے خدا سے بیعت کی، جنہوں نے آپ سے بیعت کی انہوں نے خدا سے بیعت کی۔ اور اللہ فرماتا ہے ید اللہ فوق ایدیہم، صحابہ کے ہاتھوں پر خدا کا ہاتھ تھا، وہ خدا وحدہ لا شریک جو ہاتھ سے پاک ہے، وہ فرما رہا ہے ید اللہ فوق ایدیہم، غرض کی نبی کے کام کو خدا اپنا کام فرما رہا ہے، نبی کے حکم کو خدا اپنا حکم فرما رہا ہے، نبی کے قول کو خدا اپنا قول فرما رہا ہے، نبی کے فرمان کو اللہ اپنا فرمان فرما رہا ہے۔ اور اللہ فرماتا ہے کہ رسول تو اپنی مرضی سے کچھ کہتے ہی نہیں، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کہ میرا حبیب اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا، وہی کہتا ہے جو فرمانے خدا ہوتا ہے، وہی کہتا ہے جو فرمانے خدا ہوتا ہے۔ نبی مختار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان سے جو نکلتا ہے فرمانے خدا ہوتا ہے۔ تو نبی فرماتے ہیں میں تمہارے درمیان دو بھاری چیزیں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، کتاب اللہ و عطرتی، ایک اللہ کی کتاب، دوسرے قرآن مقدس، اور یہ دونوں چیزیں جب تھامے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ شیطان ہمیں گمراہ کرنے کے لیے بہت سارے ہتھ کنڈے اپناتا ہے، طرح طرح سے سازشیں کرتا ہے، لیکن آپ جانتے ہیں گمراہی سے بچنے کی ضمانت نبی مختار نے ہمیں دے دی ہے، اور وہ ضمانت یہ ہے کہ نبی نے فرما دیا ہے دو چیزیں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، کتاب اللہ و عطرتی، اللہ کی کتاب اور قرآن مقدس، ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ تو قرآن اور اہل بیت کا دامن اگر ہم نے مضبوطی سے تھام لیا ہم گمراہ نہیں ہو سکتے، نبی مختار نے ہمیں ضمانت دے دی ہے، ورنہ تو شیطان نے رب کی بارگاہ میں وعدہ فرمایا ہی تھا کہ فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، تیری عزت کی قسم میں ضرور سب کو اپنا بنا لوں گا۔ لیکن اس نے اعتراف بھی کیا ہے إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، لیکن جو تیرے نیک اور صالح بندے ہوں گے ان پر میرا داؤ پیچ نہیں چل سکے گا۔ تو جو اللہ والے ہیں، جو رسول اللہ والے ہیں اور جو علی والے ہیں، ان پر شیطان کا داؤ پیچ بھی نہیں چلے گا۔
اس لیے حضور نعمت شاہ سلونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ علی سے مرتبہ پایا، علی کے نام لیوا ہیں، زمانے بھر میں کہلاتے ہیں جتنے بھی خدا والے، اور فرماتے ہیں چراغ خانہ زہرا رہے گا تا ابد روشن، چراغ خانہ زہرا رہے گا تا ابد روشن، چمک اپنی اندھیروں میں بھی دیتے ہیں ضیا والے، اور اکھاڑا کفر کی جڑ کو علی نے جنگ خیبر میں، معاوی بن نہیں سکتے ہیں ہرگز مرتضیٰ والے، اور نئی آنکھوں سے خاک کربلا میں نے لگائی ہے، کہاں پہنچیں گے میری منزلت کو کیمیا والے۔ حضرات محترم، تو وہ نور جو نبی مختار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نور، مولائے کائنات کا نور، اور اہل بیت اطہار کا نور کہ تیری نسل پاک میں ہے، بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانہ نور کا، اور نور جس کو شہ مشرقین کہتے ہیں اسی کو نور خدا نور عین کہتے ہیں، بکھر گیا تو وہی نور کائنات بنا، اور سمٹ گیا تو اسی کو حسین کہتے ہیں۔ پروردگار عالم ہم سب کے قلوب میں اہل بیت اطہار کی محبت موجزن فرمائے، اور ان کی محبت میں جینا اور ان کی محبت میں موت نصیب فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔